अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ुबैर साहब आपका। सबसे पहले तो मुझे इस बात का जवाब दें, मैं पूछना चाहती हूँ, क्योंकि जब से ये पहलगाम का वाक़या हुआ है बड़ी तनकीद कर रहे हैं, सोशल मीडिया पर बड़ी तनकीद हो रही है मियाँ नवाज़ शरीफ साहब पर। आप एक अरसा उनकी जमात में आपने उनके साथ गुजारा है, बड़ा करीबी गुजारा है। जब मोदी सरकार की कोई बात आती है, नरेंद्र मोदी की कोई बात आती है, तनकीद करने की बात आती है, नवाज शरीफ साहब नहीं बोलते, इसकी क्या वजह है? पहले तो आपका सवाल का जवाब ये कि बिल्कुल बोलना चाहिए उन्हें, क्योंकि वो अगर इस वक्त सदर ना होते उस जमात के जो कि हुकूमत कर रही है फेडरल लेवल और प्रोविंशियल लेवल पर पंजाब में, तो शायद हम ये कह सकते थे कि जी उनका डायरेक्ट प्राय रास्त ताल्लुक नहीं है, लेकिन अब तो है उनका ताल्लुक। वो पार्टी को लीड कर रहे हैं, और जब ये जंग का समा हो और जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान का तनाज़ा इतना ज्यादा बढ़ जाए कि सब लोग दोनों तरफ बात कर रहे हैं कि शायद जंग हो या ना हो, तो उसमें आपको जो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट चीज होती है वो सारे मुल्क को यकजा करने की। क्योंकि जंग सिर्फ मिलिट्री नहीं करनी होती, जंग में जब तक भरपूर साथ अवाम ना दें तो उस वक्त तक मिलिट्री कुछ भी नहीं कर सकती। सो पूरी कौम को यकजा करना जरूरी है। सो हर एक को अपना हिस्सा डालना जरूरी है। और मियाँ नवाज शरीफ जाहिर है सदर हैं उस पार्टी के जो कि हुकूमत कर रही है, और ये चीज जाहिर है इंडियंस भी नोट कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है इसका जवाब तो नवाज शरीफ या तो खुद दे सकते हैं या उनकी पार्टी के जो भी लीडर्स हैं वो दे सकते हैं, लेकिन आपका सवाल बिल्कुल जायज़ है। और इस वक्त जाहिर सी बात है मुल्क को इकट्ठा करना जरूरी है। मियाँ नवाज शरीफ हैव टू प्ले अ पिवटल रोल, उनके लिए बड़ा इम्पोर्टेंट है कि इस वक्त वो पाकिस्तान के अवाम की रहनुमाई करें, और अगर उनकी कोई रिजर्वेशंस हैं तो उसका भी इजहार करना उनके लिए जरूरी है। आपको बज़ाहिर वजह क्या नज़र आती है? जैसे मैंने पहले कहा, आप तो बड़ा करीब रह चुके हैं, फिर एक 2016 में जिस तरीके से नरेंद्र मोदी पाकिस्तान आए, बड़ा वो सीना चौड़ा करके वापस जाके कहते थे मेरे कोई सिक्योरिटी चेक नहीं था, मैं तो वीज़े भी इतने लोगों को साथ लेके गया, वीज़ों के बगैर गया। फिर वो एक दोस्ती का एक एलिमेंट है कि क्या यही वो वजूहात हैं कि जो मियाँ नवाज शरीफ को बोलने नहीं देते? देखिए, तो पॉजिटिव एस्पेक्ट है जो मैं उनकी फॉरेन पॉलिसी से मुतासिर हमेशा से रहा था। मियाँ नवाज शरीफ की मियाँ नवाज शरीफ की जो 99 में जिस तरह से उन्होंने वाजपेयी को जिन सर्कमस्टांसेस में पाकिस्तान और इंडिया दोनों न्यूक्लियर पावर्स बन चुके थे उससे 8 महीने पहले उनको बुलाया और मीनार पाकिस्तान में लेके गए, और उनके साथ जाहिर सी बात है वो सब किया, जो कि एक बड़े लीडर की निशानी होती है, क्योंकि एक रिस्क लेना जरूरी होता है। 2016 का आपने जिक्र किया, 2016 में जब मोदी साहब को बुलाया था लाहौर में जाती उम्रा में, तो मैं बिल्कुल आज भी उसका दिफा करूंगा, उस वक्त भी दिफा किया था कि जी ऐसा ही होना चाहिए कि पाकिस्तान और इंडिया की जो रिलेशनशिप है, एक बड़ी सिंपल सी शादिया बात है कि जो मैं समझता हूँ और जो मियाँ नवाज शरीफ की सोच थी जिससे मैं आपस में बैठ के बात भी वो करते थे, इस खत्ते में अमन होगा तो ट्रेड होगी, और ट्रेड होगी तो जाहिर है मैशत को फायदा होगा, पाकिस्तान के अवाम को फायदा। बेसिकली बिल्कुल सिंपल सी चीज है, टमाटर 30 रुपए मिले वाघा बॉर्डर के अराउंड तो वो ज्यादा अच्छा होगा या 300 रुपए अवाम को मिले कहीं और से मंगवाने के लिए। तो वो ये एक तो वो इंडिया के हवाले से हमेशा उनका ये रहा है कि वेरी वोकल एंड वेरी पैशनेट अबाउट क्रिएटिंग गुड रिलेशंस, और वो कोई चीज ऐसी नहीं करते पहले भी जिससे पाकिस्तान इंडिया के रिलेशंस खराब हों। सो अगर ये सोच है तो ये सोच मेरा ख्याल है सही नहीं है। तो इस वक्त जो सारा तनाज़ा शुरू किया वो इंडिया ने शुरू किया, और इंडिया को रिस्पॉन्स देने की जरूरत है एट एवरी लेवल, डिप्लोमेटिक लेवल हो, डोमेस्टिक लेवल हो, पॉलिटिकल लेवल हो, मीडिया के थ्रू हो। हम सब की का फर्ज बनता है कि जी हम इंडिया को, बिकॉज पाकिस्तान इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग केस इस वक्त, तो चाहे बावजूद इसके कि मैं उन लोगों में शामिल हूँ जो हमेशा से कहता रहा मेंटेन किया कि जी इंडिया के साथ रिलेशंस अच्छे होने चाहिए ताकि हमारी ट्रेड हो और इकोनॉमी को ठीक हो, जो भी सहारा मिले। लेकिन ये वक्त वो नहीं है, ये वक्त वो है कि जब आप इंडिया के चैलेंज को कहते हैं कि ठीक है अगर आप यही करना चाहते हैं, वॉर मॉन्गरिंग करना चाहते हैं, तो हम यहाँ बैठे हुए चूड़ियां पहन के नहीं बैठे हुए, हमारे पास भी है और हम भी। लेकिन आपको लगता है दुनिया ये जो इंडिया का एक ड्रामा है वो समझ चुकी है, चाहे वो 2008 के मुंबई हमलों के हवाले से मामला हो, जिसके बाद पाकिस्तान को फैटफ में जो धकेलने की एक जो कोशिश थी वो की गई,
پھر وہ 2016 اڑی کا واقعہ، پھر 2019 پلوامہ، اور اب یہ، تو آپ کو لگتا ہے کہ شادیہ میں نہیں آپ سے ایگری کروں گا کہ دنیا کیا سمجھتی ہے. دنیا اگر ایسے سمجھتی ہوتی تو وہ یونائٹڈ نیشنز میں یا انٹرنیشنل فورمز میں پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوتی. انفارچونیٹلی جب 2016 کا آپ نے ذکر کیا، 2016 میں آئی ایم پرسنلی وٹنس ٹو دیٹ. آپ کو یاد ہے وہ کشمیر میں وانی کو بروٹلی مارا تھا انڈین فورسز نے، اور اس سے کشمیر کا ایشو ہم اجاگر کرنا چاہتے تھے، اور ہم نے بڑا افیکٹولی اجاگر بھی کیا. ہمارے سے مطلب یہ پاکستان کی فورن آفس نے، اس وقت کی حکومت نے. لیکن سوائے 3 یا 4 ممالک جس میں ملائیشیا، ترکی، ایران شامل تھے، تو کوئی بھی ہمارے ساتھ نہیں کھڑا تھا. نن آف دی عرب کنٹریز، نن آف آور فرینڈز ور اسٹینڈنگ ود ہم. بلکہ وہ یہ جو آپ کہہ رہی تھی نا پیٹر، وہ اس وقت ہمارے دوست بھی یہ کہہ رہے تھے کہ آپ یہ جو جہادی آرگنائزیشنز ہیں اس کو فکس کریں. دیٹ از واٹ نواز شریف وانٹڈ. اور اس وجہ سے وہ جو ڈان لیس ہوا تھا اس کی ابتدا تھی یہی. وہ جو اس میٹنگ میں ذکر تھا وہ یہی تھا کہ جی پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ ہم اب اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے کہ آپ جسٹیفائی کریں کہ یہ کشمیر اسپیسیفک ہے، یہ انڈیا اسپیسیفک ہے، یہ ایک. اور پاکستان نے 2020 میں ان جہادی آرگنائزیشن کو بین سے لگایا ہے، اور پھر جا کے ہمیں پیٹ اپ میں چھوٹ ملی تھی. لیٹس ناٹ انڈرمائن دیٹ کہ دنیا ہمارے ساتھ کھڑی ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ اس دفعہ انڈیا ہیز بین ڈس اپوائنٹڈ. وہ اس وجہ سے کہ انڈیا سوچ رہا تھا کہ امریکہ خاص طور پر آئے گا، پاکستان کو کنڈیم کرے گا اور انڈیا کو سپورٹ کرے گا. لیکن سب نے جو ان کا اسٹیٹمنٹ ہے، چاہے امریکہ ہو، چاہے یورپین یونین ہو، چاہے اور ممالک ہوں، انہوں نے سمپتائز کیا ہے انڈیا کے ساتھ ٹیررسٹ اٹیک میں، جو کہ ہم نے بھی کیا ہے. جو سمپتی تو ہم بھی کر رہے ہیں نا، کہ ہم تو خود وکٹم ہیں دہشت گردی کے. ہم بھی کہہ رہے ہیں غلط ہوا، آپ انویسٹیگیشن کرائیں. انڈیا ہیز بین ڈس اپوائنٹڈ. یہ ویسے ہی اسٹیٹمنٹ ہے جیسے جعفر ایکسپریس کے بعد امریکہ نے یا دنیا نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا، سمپتائز ہمارے ساتھ کیا تھا، کسی اور کو بلیم نہیں کیا تھا. اسی طرح سے وہ جو انڈیا سے آ رہے تھے کہ شاید وہ پاکستان کو سب ایکسکیوز کریں گے، جی یہ تو ڈیفینیٹلی پاکستان کی طرف سے آیا ہے. دیٹ ہیز ناٹ ہیپن اینڈ دیٹ از ون آف دا ریزنس کہ انڈینس کی جو فرسٹریشن ہے وہ یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے. اور میرا خیال ہے کہ انڈینس نے ابھی تک اگر کوئی بیوقوفانہ حرکت نہیں کی ہے تو اس کی بھی یہ ایک وجہ ہے کہ ڈپلومیٹکلی انڈیا کسی نے بھی یہ پاکستان کو ایکیوز نہیں کیا، بلکہ کچھ بڑا کلیئر سٹیٹمنٹس بھی آئی ہیں. کچھ فارمر سادہ الفاظوں میں کسی نے انڈیا کو شے نہیں دی کہ ہاں آگے بڑھو، ہم تمہارے ساتھ ہیں. ایبسولوٹلی بالکل صحیح. تو اس وقت سچویشن کو ڈیفیوز کیسے کیا جائے؟ امریکہ بھی کہہ رہا ہے، چائنا بھی کہہ رہا ہے، آپ دنیا بھر کا میڈیا اٹھا کر دیکھ رہے ہیں، سب کہہ رہے ہیں کہ امن ہونا چاہیے، مل کر حل نکالیں. تو مل کر کیسے حل نکالیں؟ کیسے سچویشن اس وقت ڈیفیوز ہو؟ دیکھیں، مل کے حل کا تو میرا نہیں خیال ہے کوئی نتیجہ نکلے گا، بیکاز ظاہر سی بات ہے. اور جیسے پہلے فیصلہ کیا گیا تھا، شملہ معاہدے میں فیصلہ کیا گیا تھا کہ بائیلیٹرلی پاکستان اور انڈیا بیٹھ کے کشمیر، بیکاز کشمیر از دا فلیش پوائنٹ، اور کشمیر کا مسئلہ جب تک حل نہیں ہوگا تو ظاہر سی بات ہے کچھ نہ کچھ ایسے ہوتا ہی رہے گا. ہمارا کلیم ہے، اور رائٹلی سو ہمارا کلیم ہے کہ کشمیر کا وہ حصہ جو انڈیا کے پاس ہے وہ ہمارا حصہ ہے. وہاں ایک پلیبسائٹ ہونا تھا یون ریزولوشنز کے حساب سے، وہ نہیں ہوا، اور اس وجہ سے ہم اپنے کلیم سے تو نہیں پیچھے ہٹ سکتے ہیں.